बिजली की तवील लोड शेडिंग के खिलाफ चनेसर गोट के मकीनों का एहतजाज। मुजाहिरीन ने आग लगाकर कुरंगी रोड को ब्लॉक कर दिया। ट्रैफिक मुअत्तल। मुजाहिरीन ने के इलेक्ट्रिक के ट्रक को घेरे में ले लिया। मुजाहिरीन ने ट्रक में मौजूद बिजली के तमाम मीटर को आग लगा दी। सूबाई वजीर सईद गनी के भाई फरहान गनी भी मुजाहिरीन में शामिल। किमाड़ी में फैक्ट्रियों का मुज़र सेहत धुआं। 2 हफ्ते में 18 जिंदगियों के चिराग बुझ गए। इलाके में खौफ व हिरास। मकीनों का 20 अमवात का दावा। 30 से ज़ायद मुतासिर अस्पताल में ज़ेर इलाज। शहरियों को गले की खुराक खराबी और जलन की शिकायत। महकमा सेहत के अमले ने घर घर जाकर मुतासिरीन के खून और बलगम के नमूने लिए। डायरेक्टर हेल्थ ने अमले की छुट्टियां मनसूख कर दी। मुफ्त इलाज का ऐलान कर दिया। डायरेक्टर हेल्थ के जाते ही तिब्बी कैंप से भी अमला गायब। फैक्ट्रियों के धुएं से अमवात क्यों हुई? डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर आरिफ के इंकशाफात। बताया कि माड़ी की गैर मुल्की फैक्ट्रियों में मखसूस किस्म का पत्थर पिघलाया जा रहा है। प्लास्टिक, टायर, ग्रीस और तेल की भी गैर कानूनी फैक्ट्रियां कायम हैं। महकमा मौलियात की टीम फैक्ट्रियों में मौजूद मवाद की जांच पड़ताल करके रिपोर्ट बनाएगी। सूबाई वज़ीर सन्नत का जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त एक्शन का हुक्म। तहकीकात मुकम्मल होने तक मुतादिद फैक्ट्रियां सील कर दी गईं। मुज़र सेहत धुएं से एक ही खानदान के 16 अफराद की अमवात पर सोग का समा। रहायशी इलाके में फैक्ट्रियां बनाने के खिलाफ मुतासरा खानदान सरापा एहतजाज। सांस लेने में दुश्वारी की शिकायत। हुकूमत से जिंदगी का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने का मुतालबा। 5 माह के बाद ग्रीन लाइन ट्रेन कराची से बहाल। ट्रेन चीन से दरामद शुदा नई कोचेस पर मुश्तमिल। बिजनेस, पार्लर, स्टैंडर्ड इकोनॉमी के साथ 1076 मुसाफिरों की गुंजाइश। डीसी रेलवे शाहिद कहते हैं ग्रीन लाइन जैसी सहूलियात किसी ट्रेन में नहीं। प्रीमियम एक्सप्रेस के तौर पर चलाई जाने वाली ग्रीन लाइन 22 घंटे में इस्लामाबाद पहुंचाएंगे। ट्रेन में नाश्ता, लंच, हाई टी और डिनर मुफ्त। आला बयार की बेडिंग, यूटिलिटी किट और हाउस कैंपिंग का भी इंतजाम। एसी बिजनेस क्लास का किराया 9450, पॉलर का किराया 8500 रुपये, एसी स्टैंडर्ड का किराया 7550 रुपये और इकोनॉमी का किराया 4200 रुपये मुकर्रर। चाहते हैं मेयर पीपल्स पार्टी और डिप्टी मेयर जमात इस्लामी का हो। सूबाई वजीर नासिर हुसैन शाह ने वाज़ेह कर दिया। कहा कराची के लिए मिलकर काम करना चाहते हैं। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी कहते हैं पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी के जोड़ तोड़ में जो नतीजा आएगा हम साथ खड़े हैं। सूबाई वजीर सईद गनी ने चहलकों के नताइज रोकना गलत अमल करार दे दिया। कहा जमात इस्लामी के दबाव में आकर इलेक्शन को मुतनाज़ा ना बनाया जाए। इंतखाबी नताइज के खिलाफ ट्रिब्यूनल में पिटीशन के अलावा कोई और रास्ता नहीं। उम्मीद है इलेक्शन कमीशन इख्तियारात के मुताबिक मामलात देखेगा। सूबाई इलेक्शन कमीशन की पुरअमन बल्दियाती इंतखाबात के इनेकाद पर सिंध पुलिस की सताइश। IT माहिरीन के हमरा सेंट्रल पुलिस ऑफिस का दौरा। कमांड एंड कंट्रोल सेंटर भी गए। IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने बल्दियाती इलेक्शन में रेंजर्स, FC और दीगर इदारों के ताउन को सराहा। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का कुरंगी और इब्राहिम हैदरी का दौरा। उमर कॉलोनी रोड फुटबॉल ग्राउंड और स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स के काम का जायजा लिया। प्रोजेक्ट डायरेक्टर नज़ीर मेमन ने ब्रीफिंग दी। इलाका मकीनों और कारकुनान ने मुर्तज़ा वहाब से इज़हार तशक्कुर किया। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कराची की तरक्की के लिए कमर कस ली। KMC से 5 साला मनसूबा तलब कर लिया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची सैयद सैफुर रहमान ने KMC के कामों, वसाइल और मसाइल से मुतालिक ब्रीफिंग दी। बताया शहर की 27% ज़मीन KMC के कंट्रोल में है। 47 पार्क और 106 सड़कों की देखभाल जिम्मेदारी है। गवर्नर सिंध की KMC अफसरान को शहर की बेहतरी और तरक्की के लिए भरपूर मेहनत की हिदायत। KMC के रेवेन्यू में इजाफे के लिए इक़दामात पर जोर। दुबई के मारूफ सरमायाकार अब्दुल्ला नासिर की सिंध में सरमायाकारी में दिलचस्पी। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी की दुबई के कारोबारी शख्सियात को कराची में सरमायाकारी की पेशकश। मुलाकात में बाहमी तजारत, तालीम, सेहत और दीगर शोबों में ताउन पर गुफ्तगू। गवर्नर सिंध ने दुबई के सरमायाकारों को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करा दी। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने फेयर हॉल में तीसरे मैरीगोल्ड फेस्टिवल का इफ्तिताह कर दिया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची सैफुर रहमान के साथ मिलकर फूलों की नुमाइश का दौरा किया। कामरान टिसोरी ने शहर को काबिल दीद बनाने के लिए बल्दिया उज़्मा की कोशिश काबिल सताइश करार दे दी। फेस्टिवल में 60,000 से ज़्यादा फूलों के पौधे रखे गए थे। शहर में सुईसदन गैस बहरान हल करने में नाकाम। घरेलू सार्फिन के साथ कमर्शियल सार्फिन की मुश्किलात भी बढ़ गईं। होटल मालिकान खाने और चाय की तैयारी के लिए LPG गैस का सहारा लेने पर मजबूर। हफ्तावार CNG स्टेशन की बंदिश। गैस की फराहमी 3 रोज़ के लिए मुअत्तल रहेगी।
CNG پیر صبح 8 بجے کھلے رہے گی۔ ترجمان سوئی صدر کے مطابق گھریلو اور کمرشل صارفین اولین ترجیح ہیں۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 وسطی وسیم الدین کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ محمد ارسلان سلیم ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 وسطی تعینات۔ اسما بطول کو اسسٹنٹ کمشنر شاہ فیصل ضلع کرنگی لگا دیا گیا۔ محمد شہاب اسلم ڈپٹی سیکرٹری بلدیات تعینات۔ عبدالحنان اسسٹنٹ کمشنر سول لائن جنوبی اور عبدالستار اسسٹنٹ کمشنر گڈاب ضلع ملیر تعینات۔ زین العابدین چنا اسسٹنٹ کمشنر لانڈی اور امیمہ سولنگی اسسٹنٹ کمشنر فیروز آباد تعینات کر دی گئی۔ غلام فاروق سومرو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 کرنگی لگا دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیے گئے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء ضروریہ مہنگی، چینی کی قیمت میں 19 روپے کلو اضافہ ہو گیا۔ سپر باسمتی چاول کی قیمت میں 30 روپے فی کلو اضافہ۔ سیلا چاول 35 روپے اور ٹوٹا چاول 52 روپے فی کلو مہنگا ہو گیا۔ دالوں کی قیمتوں میں 15 سے 20 روپے کلو اضافہ۔ سستی اشیاء کی تلاش میں آنے والے شہری مایوسی کا شکار، آٹا لائن لگا کر خریدنے پر مجبور۔ ڈمپر لوڈر ایسوسی ایشن نے ہیوی ٹریفک کے اوقات کار پر تحفظات سے گورنر سندھ کو آگاہ کر دیا۔ 15 رکنی وفد نے گورنر سندھ سے ملاقات کی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی ڈمپر لوڈر ایسوسی ایشن کو مسائل حل کرنے کی یقین دہانی۔ کامران ٹیسوری نے کہا قوانین تمام شہریوں پر یکساں طور پر لاگو ہیں، عمل درآمد سے ہی حادثات سے بچا جا سکتا ہے۔ NED کے مستحق طلباء کے لیے 50 کروڑ روپے اسکالرشپ پروگرام کی افتتاحی تقریب۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ مراد علی شاہ نے بتایا کہ NED نے سب دوستوں کو جوڑ کر رکھا ہے۔ سندھ گورنمنٹ ہمیشہ سے KMC کو فنڈ فراہم کرتی ہے۔ گورنر سندھ کی مقامی اسپتال آمد۔ گورنر سندھ کی نامور مصنف گل حسن کی عیادت۔ کامران ٹیسوری نے خیریت دریافت کی، ڈاکٹروں کے علاج پر بریفنگ دی۔ گورنر کا کہنا تھا کہ گل حسن کی ادبی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ ناظم آباد 3 نمبر سے 1 نمبر تک سویڈن میں توہین قرآن مجید کے خلاف احتجاجی ریلی۔ عاشقان رسول نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء کا سویڈن کے تجارتی اور سفارتی بائیکاٹ کا مطالبہ۔ گزشتہ برس فرائض کی انجام دہی کے دوران 3 صحافی قتل۔ صحافیوں کی گرفتاریوں کے 10 واقعات رپورٹ۔ ارشد شریف، اطہر متین اور ضیاء الرحمان فاروقی شامل۔ CPNE نے سالانہ رپورٹ جاری کر دی۔ MQM رہنما بابر غوری 30 جنوری کو وطن واپس پہنچیں گے۔ بیٹی علیشہ کی درخواست پر سندھ ہائی کورٹ نے بابر غوری کی 10 دن کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ 2 لاکھ روپے کے مچلغے جمع کرانے کا حکم۔ وارنٹ گرفتاری بھی معطل کر دیے۔ کراچی میں ہندو برادری کی اجتماعی شادی کی تقریب۔ 26 ہندو جوڑے شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ تقریب میں صوبائی وزیر سعید غنی اور سینیٹر نثار کھوڑو کی شرکت۔ میوزیکل نائٹ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے چیئرمین PCB نجم سیٹھی سے ملاقات۔ سندھ حکومت کی PSL میلہ سجانے میں PCB کے ساتھ بھرپور تعاون کی یقین دہانی۔ وزیر اعلیٰ نے عالمی اور مقامی کرکٹ کی ترقی کے لیے نجم سیٹھی کی خدمات کو سراہا۔ نجم سیٹھی نے کرکٹ کلبز کی بحالی کے لیے کاوشوں سے متعلق بھی آگاہ کیا۔ صوبائی وزیر سعید غنی نے آل پاکستان گیمز کا افتتاح کر دیا۔ شریک طلباء نے مارچ پاس کیا۔ 4 روزہ گیمز میں مردوں اور خواتین کے 4 ایونٹس منعقد ہوں گے۔ آرچری، فٹ بال، والی بال اور نیٹ بال کے مقابلے منعقد ہوں گے۔ ملک بھر سے 50 یونیورسٹیز کی شرکت۔ 2500 سے زائد ایتھلیٹ ان کھیلوں میں ان ایکشن ہوں گے۔ خواتین گیمز میں فٹ بال، آرچری، والی بال اور نیٹ بال شامل۔ ایونٹ کی اختتامی تقریب 30 جنوری کو ہوگی۔ کراچی میں اتوار کو میراتھن کی تیاری۔ 40,000 افراد نے رجسٹریشن کرا دی۔ ریس صبح 10 بجے نشان پاکستان سے شروع ہوگی۔ کمشنر اقبال میمن کی ریس میں حصہ لینے کی درخواست۔ کہا فاتح کو 50,000 روپے انعام ملے گا۔ شرکاء میں اسناد تقسیم کی جائیں گی۔